Assalamu alaikum everyone. Today we are going to read two topics. One is reinforcement of behavior, next is extinction and forgetting. This is basically related to the learning process of operant conditioning. In operant conditioning, what will happen if we do not reinforce a behavior, and what will happen if a customer is forgetting our behavior, and if customer is going to extinction, then what we'll have to do, what marketers should have to do to reinforce, to make them better, re, remind the behaviors which they have learned before. So first of all, what is reinforcement? We have to understand it. री होती है जी किसी एक बिहेवियर को बार बार रिपीटेडली कस्टमर को इंगेज करना और उनको बताना कि ये बिहेवियर आप बार बार करें. कोई री बेसिकली क्रिएट होगी आपके एडवर्टीजमेंट से, कस्टमर के साथ आपकी इंटरेक्शन से, या कस्टमर को आप कोई इस तरह के यानी बेनिफिट्स देते रहें कि कस्टमर बार बार आपके पास आते रहें, शॉप पे आते रहें, आपके प्रोडक्ट की तरफ आते रहें, ब्रांड में कुछ ऐसे रिवार्ड्स आप रख दें, कोई बाय वन गेट वन फ्री की ऑफर, डिस्काउंट ऑफर्स रख दें, जिसकी वजह से कस्टमर का जो रीइंफोर्समेंट है वो बार बार कस्टमर की इंक्रीज़ होती रहे और कस्टमर कहीं ये फॉरगेटिंग की तरफ या एक्सटेंशन की तरफ ना चले जाएँ. तो रीइंफोर्समेंट क्या है? टू repeatedly getting the required behaviors of people is reinforcement. Is basically reinforcement. To repeatedly getting the required behaviors of people is called reinforcement. reinforcement की भी बेसिकली दो टाइप्स हैं. एक है जी पॉजिटिव reinforcement, कंपनीज पॉजिटिवली अपने कस्टमर्स को रीइंफोर्स करती हैं, और एक है नेगेटिव इन्फोर्समेंट, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट. ओके. पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट में हम क्या करते हैं जी, हम एडवर्टीजमेंट्स करते हैं, कस्टमर को ऑफर्स देते हैं, कोई बाय वन गेट वन फ्री, बाय वन गेट वन फ्री की ऑफर्स, या एड्स वगैरह चला के, या उनको कोई और ऑफर्स दे के, कोई बेनिफिट्स दे के, कोई डिस्काउंट्स दे के कस्टमर को पॉजिटिवली अपने प्रोडक्ट की तरफ रीइंफोर्स करते हैं, उनको लेके आते हैं, ताकि वो वही जो बिहेवियर जो पहले वो कर रहे हैं, जितनी मिकदार में पहले प्रोडक्ट ले रहे हैं उतना ही दोबारा लेते रहें. उनसे हम सर्वे फिल करेंगे कि आप हमारे प्रोडक्ट से क्यों बाहर किसी और की तरफ जा रहे हैं, रीज़न्स क्या हैं. उनसे हम क्वेश्चन फिल करेंगे, उनसे रीज़न्स पूछेंगे कि हमारे प्रोडक्ट में ऐसी क्या क्या खामी है जिनकी वजह से आप इसको लेफ़्ट कर रहे हैं, या आप अपने परचेजेस पहले से कम कर दिए हैं. उनको सारे आप इंटरेक्शन करेंगे, तब जाके पता चलेगा, और जब जाके फिर आप वो जो आपके समझते हैं कि क्या क्या एफर्ट्स करनी चाहिए दोबारा उनको ट्रैक पे लाने के लिए, तो वो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट है कि आप अपने पॉजिटिव बिहेवियर से उनको क्या करेंगे, रीइंफोर्स करेंगे. नेगेटिव रीइंफोर्समेंट का मतलब ये नहीं है कि आप उनको डरा धमका के उनको रीइंफोर्स करेंगे. नेगेटिव में आप बेसिकली फियर अपील्स इस्तेमाल करेंगे, FEAR, फियर, जिसको हम डर कहते हैं, खौफ वगैरह. तो कस्टमर्स को बेसिकली आप एक फियर अपील्स यूज़ करेंगे. एडवर्टीजमेंट की मुख्तलिफ अपील्स होती हैं, एक होती है फियर अपील्स, एक होती है ह्यूमर अपील्स, एक होती है सेक्स अपील्स. मुख्तलिफ किस्म के अपील्स हैं ना, जिसकी वजह से आप मुख्तलिफ किस्म के प्रोडक्ट के हिसाब से कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं. फियर अपील्स वो कंपनीज़ यूज़ करती हैं जहाँ पे कस्टमर को बेसिकली डर हो कि हमारे, जिस तरह फॉर एग्जांपल हेयर फॉल वाली कंपनीज़ हैं, वो कस्टमर को किस तरह अट्रैक्ट करेंगी कि वो किसी मतलब गंदे बंदे को दिखाएंगे एडवर्टीजमेंट्स में, जिनको ये कहेंगे कि पहले उनके बाल थे अब नहीं है वो, तो आप ये शैम्पू यूज़ करें तब जाके आपका हेयर फॉल रुक जाएगा. तो ये आप बंदे को डरा रहे हैं ताकि वो इस प्रोडक्ट की तरफ आ जाए. दूसरी ये है कि इंश्योरेंस कंपनीज़ जो एडवर्टीजमेंट अपील यूज़ करती हैं वो फियर अपील्स होती हैं. उनकी ये नेगेटिव रीइंफोर्समेंट है, नेगेटिव तरीके से आपको पॉजिटिव बेसिकली काम की तरफ, अपने प्रोडक्ट की तरफ कायल कर रहे हैं. नेगेटिव जो है फियर अपील्स यूज़ करके इंश्योरेंस कंपनीज़ यूज़ करती हैं. फियर अपील्स ये बताती हैं कि आप अगर इंश्योरेंस नहीं कराएंगे, अगर आप फौत हो गए, मर गए, तो आपके पीछे जो आपकी वो है उनका क्या बनेगा, लवाहिकीन का. आपके जो मतलब फॉर एग्जांपल किड्स हैं, बच्चे हैं, उनकी पढ़ाई, उनकी ये वो. तो इस तरह से हम जो है एक बिहेवियर को रीइंफोर्स हो जाते हैं. हम कहते हैं बस जो जिस तरह करें, पैसे कुछ बचा के अगर नहीं भी होते फिर भी इंश्योरेंस करा लें, क्योंकि हमें डर लग जाता है कि ये हम फॉर एग्जांपल कुछ भी हो गया तो हमारा क्या बनेगा आगे पीछे, बच्चों का, किसी का, ठीक है ना. तो ये नेगेटिव रीइंफोर्समेंट है. नेगेटिव उन्होंने वे यूज़ किया है, फियर अपील्स यूज़ किए हैं. हेयर फॉल कंपनीज़ ने, शैम्पू वाली जो कंपनीज़ होती हैं, उन्होंने फियर अपील्स यूज़ किए हैं आपको डराने के लिए कि आपके बाल न गिर जाएँ, आप ये शैम्पू यूज़ करें, जैसे हेड एंड शोल्डर वगैरह यूज़ करते हैं. तो ये सारा कुछ ये नेगेटिव रीइंफोर्समेंट है. मकसद यही होता है कि आप अपना जो बिहेवियर है ऑलरेडी कर रहे हैं उसको दोबारा रीइंफोर्स हो जाए, वो बिहेवियर दोबारा एक ट्रैक पे आ जाए, ताकि उनकी परचेजेस, आप उनकी सेल कम ना हो और आप दोबारा से वही चीज़ परचेज़ करने लग जाएं. आगे है एक्सटिंक्शन और
ایکسٹینشن اینڈ فارگیٹنگ. ایکسٹینشن اور فارگیٹنگ دونوں کا مطلب ایک ہی ہے کہ اگر ایک کسٹمر ایک پروڈکٹ لے رہا ہے اور اس نے وہ پروڈکٹ لینا چھوڑ دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بیہیویئر فارگیٹ کر گیا یا وہ ایکسٹینشن کی طرف چلا گیا. دونوں میں ڈفرینس ہے بیسیکلی، لیکن ٹرمز سملٹینیسلی یوز ہوتی ہیں کہ دونوں میں بیسیکلی بات ایک ہی ہو جاتی ہے. تو ایکسٹینشن یہ ہے کہ کسٹمر بار بار ایک پروڈکٹ پرچیز کرتا رہ گیا ہے، بٹ اب اس نے چھوڑ دیا ہے کسی بھی وجہ سے، اس کو کوئی اور پروڈکٹ مل گیا جو اکنامیکل ہے، پرائس میں کم ہے اور فیچرز بھی اس کی کافی اچھی ہیں، یا کوئی پروڈکٹ ایسا آ گیا جس کی فیچرز بہت اچھی ہیں، حالانکہ ان کی پرائس زیادہ ہے لیکن اس میں ایسی فیچرز ہیں جو آپ کے پروڈکٹ میں نہیں ہیں، تو کسٹمر آپ کے پروڈکٹ کو چھوڑ کے اگر اس کی پرچیزنگ پاور ہے تو وہ طرف چلا جائے گا. آلدو اس نے مینی ٹائمز، مطلب کہ فار ایگزامپل اس نے 4 سال سے آپ کا پروڈکٹ لے رہا تھا، سالوں بھر سے لے رہا ہے لیکن اب وہ چھوڑ گیا، تو وہ ایکسٹینشن ہے کہ اس نے مینی ٹائمز ایکسپیرینس کیا آپ کے پروڈکٹ کو. کسٹمر ایکسپیرینس دا پروڈکٹ many times and now he left your product. وہ ایکسٹینشن ہے، اس کی اپنی وجوہات کی وجہ سے کوئی اور برانڈ اس کو اچھا لگے، اس کی وجہ سے اس نے آپ کے پروڈکٹ کو چھوڑ دیا، تو وہ ایکسٹینشن ہے. فارگیٹنگ یہ ہوتی ہے کہ کسٹمر نے جسٹ ونس آپ کا پروڈکٹ یوز کیا، جسٹ ونس کسٹمر نے کسی ہوٹل کا وزٹ کیا، جسٹ ونس اس نے کسی ایسی جگہ پہ وزٹ کیا جہاں پہ وہ پہلے کبھی نہیں گیا، ایک مرتبہ گیا پھر پوری لائف نہیں گیا وہاں پہ، تو وہ اس کی فارگیٹنگ ہے. فار ایگزامپل کوئی شخص کسی ہل اسٹیشن پہ گیا ایک دفعہ اور دوبارہ وہ کبھی نہیں گیا، تو آہستہ آہستہ ود دا پیسیج آف ٹائم وہ اس چیز کو بھول جائے گا. کسی نے ایک مرتبہ فار ایگزامپل آئی فون یوز کیا ہے اور ایک مرتبہ یوز کیا اور دوبارہ اس نے کبھی یوز نہیں کیا، اس نے پھر وہ ہواوے اور کیو موبائل اور سمسنگ وہ یوز کرتا رہے، تو آئی فون کی فیچرز اس کے مائنڈ سے نکل جائیں گے، ظاہری بات ہے، کیونکہ ہم ریپیٹیشن جو لرننگ ہے آپ کو بتایا گیا پیچھے کہ لرننگ آلویز کریٹ ہوتی ہے ریپیٹیشن سے. جب آپ ایک بیہیویئر کو بار بار کرتے ہیں تب جا کے لرننگ ہوتی ہے. تو فارگیٹنگ کا عمل وہ ہوتا ہے جب آپ نے ونس وزٹ اے پروڈکٹ، ونس یوز اے پروڈکٹ اینڈ لیفٹ اٹ اینڈ یوز اندر پروڈکٹ، تو وہ فارگیٹنگ میں آ جائے گا. ونس کسٹمر یوز اے پروڈکٹ اینڈ نیور یوز اٹ اگین از فارگیٹنگ. فارگیٹنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے کمپنیز کو کیا کرنا چاہیے اور ایکسٹینشن کو ختم کرنے کے لیے کمپنیز کو کیا کرنا چاہیے؟ فارگیٹنگ کو ختم کرنے کے لیے کمپنی کو آفر دینی چاہیے ڈسکاؤنٹ کی، تاکہ کسٹمر جو ہے اگر اس کی پرچیزنگ پاور نہیں ہے خریدنے کی تو وہ بھی اس ٹریک پہ آ جائے فارگیٹنگ. اور ایکسٹینشن میں یہ ہے کہ کمپنیز کو پازیٹیولی ری انفورس کرنا چاہیے کسٹمر کے، اگر کسٹمر وہ مینی ٹائم لیتا رہے گا اس کا مطلب اس کو اس میں فائدہ مل رہا تھا، ایکسپیرینس بہت دفعہ کسٹمر نے کی ہے، لیکن اب وہ چھوڑ کے چلا گیا، تو ہمیں اپنے پروڈکٹ میں چینجز کرنی چاہیے، اس میں وہ فیچرز ڈالنے چاہیے جو کسٹمر مانگتا ہے. کسٹمر کا سروے کرنا چاہیے تاکہ پتہ چل سکے کہ کون سی فیچرز کسٹمر مانگ رہے ہیں، اور ہم اس میں ایکسٹینشن کو ختم کرنے کے لیے پروڈکٹ میں وہ چیزیں لے کے آئیں، پھر اس کو ایڈورٹائز کریں، پھر کسٹمر کا دوبارہ وہی ریکوائرڈ بیہیویئر شاید واپس آ جائے. تو فارگیٹنگ کا تو یہی حال ہے کہ کمپنیز کو اپنے پروڈکٹ کو سستا کرنا چاہیے تاکہ جو کسٹمر ایک دفعہ یوز کر کے بھاگ گئے تھے وہ بھی دوبارہ دیکھیں گا پروڈکٹ بہت سستا ہے تو ہم وہ بھی لے لیں. ایکسٹینشن جو ہے کسٹمر کی پرچیزنگ پاور میں ہے بیسیکلی، کسٹمر ایکسپیرینس دا پروڈکٹ مینی ٹائمز، اس کا مطلب کہ وہ بار بار لیتا رہا پروڈکٹ، اس کی پرچیزنگ پاور میں ہے، لیکن اب وہ کسی اور کی طرف موو ہو گیا ہے. ناؤ ہی لیفٹ اوور پروڈکٹ، تو اب وہ کسی اور طرف چلا گیا، تو آپ کو پروڈکٹ میں ہی چینجز کرنی پڑیں گی تاکہ کسٹمر کا وہ سیٹسفیکشن لیول دوبارہ بحال ہو سکے. So that's all for today's lecture. If you have any question regarding this lecture, you are free to ask me. اگر آپ کو اس میں کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں اور کمنٹ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے تو آنے والی لیٹسٹ جو ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ کو ملتی رہیں گی. اور ساتھ میں بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ جو بھی ویڈیو میری طرف سے اپلوڈ ہوگی وہ آپ کے پاس اسی وقت اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا. تھینک یو سو مچ.